वेलकम बैक। सुप्रीम कोर्ट में आज अहम मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर मिलिट्री कोर्ट्स फैसलों के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों की समाअत आज होगी। गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदों की बेदखली के खिलाफ दरख्वास्त आज सुनी जाएगी। निगरां हुकूमत के फैसले के खिलाफ फरहतुल्लाह बाबर ने दरख्वास्त दायर कर रखी है। सहाफ़ी अरशद शरीफ कत्ल अज़ खुद नोटिस केस भी आज समाअत के लिए मुकर्रर है। तीनों मुकदमात की समाअत जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 7 रुकनी आईनी बेंच करेगा। मिठी अस्पताल में बच्चों की अमवात की केस की समाअत भी आज होगी। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 7 रुकनी लार्जर बेंच समाअत करेगा। तो आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट में आज अहम मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर किए गए हैं। मिलिट्री कोर्ट्स फैसलों के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों की समाअत आज होगी। गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदों की बेदखली के खिलाफ दरख्वास्त आज सुनी जाएगी। निगरां हुकूमत के फैसले के खिलाफ फरहतुल्लाह बाबर ने दरख्वास्त दायर कर रखी है। सहाफ़ी अरशद शरीफ कत्ल अज़ खुद नोटिस केस भी आज समाअत के लिए मुकर्रर है। तीनों मुकदमात की समाअत जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 7 रुकनी आईनी बेंच करेगा। मिठी अस्पताल में बच्चों की अमवात के केस की समाअत भी आज होगी। और मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर डेडलॉक ख़त्म करने की कोशिशें तेज़ कर दी गई हैं। हुकूमत का मौलाना फजल रहमान को एतमाद में लेने का फैसला। जाहिद मशवानी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जानेंगे। बताइएगा जाहिद। हुकूमती ज़राए ने बताया है कि मौलाना फजल रहमान के तहफ़्फ़ुज़ात मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर जो हैं वो दूर करने का फैसला किया गया है। और मियां नवाज शरीफ ने गुज़िश्ता रात गए शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म को मुफाहमत का मशवरा दिया है और JUI से हुकूमत की तरफ से राब्ते किए गए हैं। और ये बात भी सामने आई है कि बाज़ तब्दीलियाँ मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल में लाई गई हैं, जिसके बारे में JUI के बाज़ जो अहम ज़राए हैं उनको आगाह किया गया है। ताहम इस हवाले से मौलाना फजल रहमान को एतमाद में लेने की कोशिशें की जा रही हैं और मुजवज़ा तब्दीली के मसवदे पर JUI से मुशावरत की जाएगी। ज़राए ने ये बताया कि हुकूमती राब्तों से मौलाना फजल रहमान को बाकायदा तौर पर आगाह कर दिया गया है। JUI के ज़राए से जब रास्ता किया गया तो उन्होंने कहा कि बिल में जो तब्दीली लाई गई है उस पर मुशावरत के बाद ही कोई फैसला किया जा सकता है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। शाम पर जंगजुओं का कब्जा। बशार अल असद दमिश्क छोड़कर फरार, फैमिली समेत मॉस्को पहुंच गए। रूस की सरकारी खबर एजेंसी ने क्रेमलिन ज़राए से तस्दीक कर दी। ये भी बताया कि रूसी हुकाम शामी अपोजिशन नुमाइंदों से राब्ते में हैं। शामी अपोजिशन ने दमिश्क में रूसी सिफारतकारों की हिफाजत की ज़मानत दी है। इक़्तिदार की पुरम मुंतकली तक वज़ीर आज़म मोहम्मद गाजी अल जलाली रियासती उमूर चलाएंगे। दोहा फोरम ने शाम की मौजूदा सूरत हाल इलाकाई और बैनुल अक़वामी सलामती के लिए ख़तरनाक करार दे दी है। ईरान ने खराबी का जिम्मेदार अमेरिका और इसराइल को करार दिया है। दमिश्क पर हुकूमत मुखालिफ फोर्सेस की यलगार। बशार अल असद हुकूमत छोड़कर मुल्क से फरार। शाम में निस्फ सदी से जारी असद खानदान का दौर हुकूमत लपेट दिया गया। अबू मोहम्मद जोलानी की क़यादत में हयात तहरीर शाम ने नवंबर में मुसल्लह जद्दोजहद शुरू की। एहरारुल शाम और जैश उल अज़ा जैसे बड़े बागी गिरोह भी जोलानी से मिले। चंद ही दिनों में हमस, डेरा और सवेदा जैसे बड़े शहर हुकूमत के हाथ से निकल गए। मुखालिफ फोर्सेस कंतीरा से होते हुए दमिश्क में दाखिल हुई। किसी मज़ाहमत का सामना न हुआ और दमिश्क फतह हो गया। सदारती महल पर कब्जे के बाद बरसों के सताए अवाम बाहर निकल आए और शाम में जश्न शुरू हो गया। अवाम ने अपना गुस्सा ईरानी सफारत खाने पर धावा बोलकर निकाला। तोड़ फोड़ की, इमारत को नुकसान पहुंचाया। सिफारती हमला पहले ही लेबनान जा चुका था। मुश्तिल अवाम सदारती महल में भी घुसे, तोड़ फोड़ करके कीमती सामान लूट कर ले गए। वज़ीर आज़म ने इक़्तिदार की पुरअमन मुंतकली के लिए हयात तहरीर शाम की हिमायत का ऐलान कर दिया। शाम में बदलती सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए हैं तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा मुमताज़ हरा बलोच ने कहा, पाकिस्तानी शहरी शाम में महफूज हैं। पाकिस्तानी शहरियों को एहतियात बरतने का मशवरा दिया गया है। पाकिस्तान का सिफारत खाना मदद और मशवरे के लिए खुला है। हमारा सिफारत खाना ज़ायरीन समेत फंसे हुए पाकिस्तानियों से राब्ते में है। हवाई अड्डे खुलने के बाद पाकिस्तानियों की वापसी को सिफारत खाना आसान बनाएगा। दमिश्क में मौजूद पाकिस्तानी सिफारत खाने के ओहदेदार मोहम्मद नफीस ने अरब न्यूज़ को फ़ोन पर बताया कि 1200 के करीब पाकिस्तानी शाम में मुकीम हैं। 250 अफराद ने वतन वापसी के लिए राब्ता किया है। शाम से पाकिस्तानियों की जल्द वापसी के लिए चार्टर्ड परवाज़ों का इंतज़ाम करने के लिए कोशां हैं। शाम के हवाई अड्डे उर्दन और ओमान के साथ सरहदें इस वक्त बंद हैं। ये वतन वापसी की कोशिशों के लिए बड़ा चैलेंज है। 140 के करीब ज़ायरीन दमिश्क के करीबी शहर में फंसे हुए हैं। शाम में 300 से ज़ायद पाकिस्तानी ज़ायरीन फंसे हुए हैं। कर्फ्यू के बायस हालात मुश्किल हो गए हैं। पाकिस्तानी शहरी ज़हीर अब्बास ने बताया, ज़ायरीन में ख़वातीन, बच्चे
اور بزرگ بھی شامل ہیں۔ کھانے پینے کی قلت پیدا ہو گئی ہے، بزرگوں کے پاس دوا ختم ہو چکی ہے۔ شام میں پھنسی پاکستانی خاتون وجیہہ زہرا نے بتایا کہ ہمیں اپنے ہوٹل سے باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہے، بہت مشکل حالات کا سامنا ہے، ہماری آواز کو حکومت تک پہنچائیں کہ ہماری مدد کی جائے اور زائرین کو جلد پاکستان پہنچانے کے انتظامات کیے جائیں۔ پہ پاکستانی زائرین 300 کی تعداد میں یہاں پہ بیٹھے ہیں۔ صورتحال یہ ہے کہ دوپہر 4 بجے سے لے کر صبح 5 بجے تک کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے۔ سفارت خانے کے ساتھ رابطے میں ہم بیٹھے ہیں، لیکن ابھی کوئی خاطر خواہ کوئی نظر نہیں آئی کامیابی زائرین کو نکالنے کے لیے۔ کہا جا رہا ہے کہ کوشش کر رہے ہیں کہ بیروت کے راستے سے زائرین کو پاکستان بھیجا جائے۔ ان زائرین میں زیادہ تر تعداد خواتین اور بچوں کی ہے، اور بزرگ ہیں جن کے پاس میڈیسن بھی ختم ہو گئی ہیں، اور کھانے پینے کے بھی انتظامات، چونکہ آپ جانتے ہیں کہ کرفیو کے دنوں میں کھانے پینے اور یہ اشیاء کافی مشکلات کا سامنا ہے۔ تو ہم ہوٹل کے اندر ہی ہیں، ہمیں باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہے، ہم باہر نہیں جا سکتے اپنی ضروریات کی کوئی چیز بھی لینے کے لیے۔ ہمیں مشکلات کافی درپیش ہو رہی ہیں، کسی طریقے سے گورنمنٹ تک ہماری آواز پہنچائی جائے، ہمیں جلد سے جلد پاکستان اپنے بچوں کے پاس بھیجا جائے۔ شام میں حالات خراب ہونے کے سبب سینکڑوں پاکستانی بھی پھنس گئے ہیں۔ چنیوٹ کا ایک خاندان بھی وہاں شدید پریشانی کا شکار ہے۔ متاثرہ خاندان کے علی نامی نوجوان نے چنیوٹ میں AIY نیوز کو بتایا، خاندان کے 15 افراد زیارت کے لیے شام گئے تھے، تمام افراد وہاں پھنس گئے ہیں، ان سے اب رابطہ بھی نہیں ہو رہا۔ حکومت سے اپیل ہے پھنسے ہوئے پاکستانیوں کی وطن واپسی کے لیے فوری انتظامات کیے جائیں۔ میری خالہ سمیت کوئی 15 سے زائد رشتہ دار گئے ہوئے تھے زیارات کے لیے، وہ وہاں کے حالات کی وجہ سے وہاں پر پھنس چکے ہیں اور اب ان سے رابطہ بھی نہیں ہو رہا ہے۔ میری حکومت پاکستان سے اپیل ہے کہ وہ ان کو وہاں سے بحفاظت پاکستان منتقل کر دیں۔ اسرائیل نے جنوبی شام میں ٹینک داخل کر دی ہیں، اسلحہ ڈپو اور دمشق پر بمباری بھی کی گئی ہے۔ وزیر اعظم نتن یاہو نے فوج کو گولان کی پہاڑیوں پر قبضہ کرنے کا حکم دیا، کہا شام کے ساتھ 1974 کا معاہدہ ختم ہو گیا، اس لیے فوج کو بفر زون اور قریبی کمانڈنگ پوزیشن پر قبضہ کرنے کی ہدایت کی۔ معاہدے کے تحت گولان ہائٹس پر اسرائیل اور شام کے درمیان اقوام متحدہ کے زیر انتظام بفر زون قائم ہوا تھا۔ مولانا فضل الرحمان کا جلد اسلام آباد مارچ کے لیے کال دینے کا اعلان۔ پشاور میں اسرائیل مرد آباد کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا، کارکن مارچ کے لیے تیار رہے، مدارس رجسٹریشن پر اتحاد المدارس کا اجلاس ہوگا، 16 یا 17 دسمبر کو مدارس کا اجلاس ہوگا، پھر فیصلہ کریں گے۔ ہم وہ لوگ نہیں جنہیں تم اسلام آباد آنے سے روک سکو۔ مدارس بل پارلیمنٹ میں آیا تو کچھ قوتوں نے اسے رکوا دیا تھا، تمام جماعتوں نے ووٹ دیا، صدر نے مدارس بل چھوڑ کر تمام بلوں پر دستخط کیے، سوال تو بنتا ہے مولانا فضل الرحمان کو اسلام آباد نہیں آنا پڑے گا، ہم مولانا کو سٹارٹنگ پوائنٹ پر ہی مطمئن کر لیں گے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی پروگرام سوال یہ ہمیں گفتگو، کہا مدارس رجسٹریشن بل پر جلد دستخط ہو جائے۔ مولانا صاحب اطمینان رکھیں، وہ مطمئن نہیں ہوگی۔ اچھا، تو ان کو اسلام آباد آنے کی ضرورت نہیں پڑے گی جو وہ کہتے ہیں کہ ان کو شروعات ہی نہیں کرنی پڑے گی۔ اچھا، وہ تو پھر اینڈ اسلام آباد ہوگا نا۔ میرے خیال میں وہ جو سٹارٹنگ پوائنٹ سے انشاءاللہ ہم ان کو مطمئن کر لیں گے۔ کچھ چیزیں تھیں میرے خیال میں سارٹ آؤٹ ہو چکی ہیں اور بہت جلد میرے خیال میں اس پہ سائن ہو جائے گا۔ بانی PTI نے حکومت سے مذاکرات کے لیے کمیٹی بنا دی ہے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کہتے ہیں کمیٹی میں اسد کیسر، سلمان اکرم، حامد رضا، علی امین گنڈاپور اور وہ خود شامل ہیں۔ کمیٹی سب سے مذاکرات کرے گی۔ 5 دسمبر 2024 کو میری طویل ملاقات ہوئی تھی وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ٹرائل کے دوران اڈیالہ جیل میں۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ایک نیگوسیشن کمیٹی بنائی ہے، اسد کیسر صاحب ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین خان صاحب ہیں، حامد رضا صاحب ہیں، بحیثیت میں خود، اور یہ ہر کسی کے ساتھ نیگوسیشن کرنے کے لیے، مذاکرات کرنے کے لیے یہ کمیٹی امپاورڈ ہوگی۔ ہم لوگ چاہیں گے کہ خندہ پیشانی کے ساتھ، کھلے دل کے ساتھ جو بھی نیگوشیٹ کرنا چاہے ہم لوگ ضرور کریں گے۔ بانی نے صرف بتایا کیا بات کرنی ہے، کس سے کرنی ہے یہ واضح نہیں۔ رؤوف حسن نے کہا کہ انہی سے بات ہو سکتی ہے جن کے پاس طاقت ہے، مذاکرات کے علاوہ کوئی راستہ نہیں، مسئلے بات چیت سے ہی حل ہوں گے۔ صرف 2 چیزیں بتائیے جن کے اوپر بات چیت کرنی ہے، کس سے کرنی ہے یہ نہیں کلیئرٹی، یہ کلیئرٹی نہیں ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ انہی سے ہی بات ہو سکتی ہے جن کے پاس پاور ہے اور جو کچھ کر سکتے ہیں۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ جی آگے بات کیسے بڑھتی ہے، کس طریقے سے ہوتی ہے، بیکاز اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی کچھ رابطہ رہا ہے۔ ہم چاہیں گے کہ اس کا جو اسکوپ ہے اس کو براڈن کیا جائے، اس کو آگے بڑھایا جائے۔ الٹیمیٹلی تو بات چیت کرنی ہی ہے، آپ نے بات چیت کے علاوہ چارہ کوئی نہیں ہے۔
वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज चाइना पहुंच गई हैं। पेचिंग एयरपोर्ट पर पुतपाक इस्तकबाल किया गया। इस्तकबाल के लिए कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के 6 आला ओहदेदार मौजूद थे। चीन में पाकिस्तानी सफ़ीर खलील हाशमी और उनकी अहलिया भी मौजूद थी। मरियम नवाज से कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के आला सतह के वफ़द की मुलाकात। सरबराह चीनी वफ़द ने कहा कि मरियम नवाज और उनके वफ़द की आमद पर शुक्रिया अदा करते हैं। मरियम नवाज ने कहा कि पाक चीन दोस्ती बुलंदी की इंतहाओं की तरफ गामजन है। चीन के इश्तराक से पंजाब को इक़्तिसादी और मौशी बुलंदियों पर ले जाना चाहते हैं। कराची में 4 रोज़ा 70वीं आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस इख्तिताम पजीर हो गई। कॉन्फ्रेंस में अदब, तालीम समेत मकामी सकाफ़तों पे सेशंस हुए। फैजुल्ला खान की रिपोर्ट। आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस के आखिरी रोज शायकीन इल्म व अदब की बड़ी तादाद आर्ट्स काउंसिल पहुंच गई। तालीम, खेल, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लेकर उर्दू फारसी के रंग और सिंधी जुबान व अदब से लेकर मैं हूँ कराची के उन्वान तक हर मौजू पे सैर हासिल गुफ्तगू हुई। इन तमाम ज़बानें बोलने वालों को एक दूसरे की ज़बान समझने की ज़रूरत है। ये तमाम दिल वाले जो यहाँ बैठे हैं, इन सबको एक दूसरे का हाल दिल समझने की ज़रूरत है। कल रात से मेरे घर पर, मेरे रिश्तेदारों के घर पे दुनिया भर से टेलीफोन आ रहे हैं। क्या ये खबर सही है कि अनवर को उठा के ले गए हैं? ये सोशल मीडिया भरा हुआ है इस खबर से। पाकिस्तान और कराची और हमारा सिंध तरक्की करेगा और आगे जाएगा। आसमानों पर नजर कर, अंजुमो महताब देख, सुबह की बुनियाद रखनी है तो पहले ख्वाब देख। दिन शाम में ढला तो कहीं तबले की थाप थी तो कहीं कराची के मिज़ा निगारों का अहवाल बयान किया जा रहा था। बुशरा अंसारी ने अपनी कहानी सुनाते हुए गीत गाए तो शुराका झूम उठे। मौसम सर्द हुआ तो कव्वाली ने माहौल गरमा दिया। फरीद अयाज ने हमनवाओं के हमरा गोया महफिल लूट ली। शुराका कहते हैं कि तसलसल के साथ होने वाली आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस ने कराची का तशख़्ख़ुस ही बदल दिया है। कैमरा टीम मोहसिन शब्बीर, शाहिद वीरानी और याकूब बल्ती के साथ फैजुल्ला खान, ARY न्यूज़, कराची। वफाकी हुकूमत की वादा खिलाफी, दरियाए सिंध से कैनाल निकालने पर खदशात। पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात पर बिलावल भुट्टो की कायम करदा कमेटी और वफाकी हुकूमत के नुमाइंदों की पहली बैठक आज लगेगी। छोटे सूबों को बराबर के फंड न मिलने की शिकायत पर भी बात होगी। इससे कबल चेयरमैन PP बिलावल भुट्टो की ज़ेर सदारत PP कमेटी बराए कौमी इशूज़ का वर्चुअल इजलास हुआ। मुल्की मामलात पर तबादला ख्याल किया गया। हुकूमती कमेटी से मुलाकात के हवाले से अहम फैसले किए गए। इजलास में राजा परवेज़ अशरफ, शेर रहमान, नवीद कमर, अली हैदर गिलानी, सिंध और बलूचिस्तान के वज़राए आला, पंजाब और KP के गवर्नर शरीक हुए। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान ने जामिया कराची और सिंध यूनिवर्सिटी की फ़ीसों में नुमाया फ़र्क पर सवाल उठा दिया। फ़ीसें यकसा करने का मुतालबा। कहा, कराची यूनिवर्सिटी के तलबा से 500% ज़्यादा फ़ीस बटोरना जुल्म है। ये जागीरदारों का पाकिस्तान नहीं, अवाम इसके मालिक हैं। गुलशन इकबाल कराची में बनो काबिल टेस्ट के तलबा से खिताब में हाफिज़ नईम ने 10,000 लैपटॉप देने का ऐलान भी किया। वेलकम बैक। मुल्क के बालाई इलाके आज भी अखबस्ता हवाओं की लपेट में रहेंगे। मानसहरा, बडगराम, कोहिस्तान, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने कराची, कोयटा, लाहौर, इस्लामाबाद और पेशावर समेत मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और सर्दी की लहर के ज़ेर असर रहने की पेशगोई की है। कराची में सर्दी रंग जमाने लगी। शहर में दर्जा हरारत में मजीद कमी रिकॉर्ड की गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक दिन भर मौसम खुश्क रहेगा, रात में सर्दी में इजाफे का इम्कान है। मजीद जानते अपने नुमाइंदे अदनान राजपूत से। बताइएगा। बिल्कुल मुल्क भर की तरह कराची शहर में भी सर्दी अपना जोर पकड़ती जा रही है। सुबह से ही कराची शहर में सर्द हवाओं का राज बरकरार है। सर्दी की शिद्दत में मज़ीद इजाफा हुआ है और जब दर्जा हरारत में भी मज़ीद कमी रिकॉर्ड की गई है। महकमा मौसमियात का बताना है कि कराची शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 10 डिग्री सेंटीग्रेड है। कम से कम 9 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया और शहर भर में इस वक्त हवा 10 से 12 किलोमीटर फ़ी घंटे की रफ्तार से चल रही है। और महकमा मौसमियात की जानिब से मज़ीद पेशनगोई की गई है कि जैसे जैसे शाम का वक्त करीब आता जाएगा कराची शहर में मज़ीद सर्दी की शिद्दत में इजाफा होता रहेगा। जी, लाहौर समेत पंजाब भर में सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। सुबह सवेरे ठंडी हवाएं चलने से मौसम मज़ीद सर्द हो गया। फ़िज़ाई आलूदगी में कमी होने से तमाम कारोबारी मराकिज़ मामूल के मुताबिक खुलने लगे। मज़ीद बता रहे हमारे नुमाइंदे ख्वाजा रमज़ान मजीद।
لاہور سمیت پنجاب بھر میں سردی کی شدت میں اضافہ ہو چکا ہے. شہر لاہور میں صبح سویرے ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں. سرد ہوا چلنے سے مزید سردی میں اضافہ ہو چکا ہے. شہر کے اگر درجہ حرارت کی بات کی جائے تو شہر میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 18 ڈگری سینٹی گریڈ جبکہ کم سے کم درجہ حرارت 7 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. جبکہ دوسری جانب اسموک کا جو سلسلہ تھا شہر میں جو وہ واضح طور پر اس میں کمی آ چکی ہے. اگر بات کی جائے فضائی آلودگی کی اس میں جو کمی آئی ہے اس کے بعد جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے وہ شہر کا 160 کے قریب رہ چکا ہے. محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ چند روز تک سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہوگا اور جبکہ جو موسم ہے وہ اسی طرح سے سرد اور خشک رہے گا اور بارش کا کوئی امکان نہیں ہے. جی پاکستان کی پہلی کاربن مارکیٹ پالیسی سبز پاکستان کی جانب ایک اہم قدم ہے. پاکستان کا 29واں کانفرنس آف پارٹیز باکو میں کاربن مارکیٹ پالیسی کا آغاز. مقصد توانائی، زراعت اور جنگلات کے شعبوں میں سرمایہ کاری کو فروغ دینا ہے. SIFC کی کاوشوں سے پاکستان میں کاربن مارکیٹ فریم ورک کا قیام. کاربن مارکیٹ پالیسی بین الاقوامی معیارات اور مضبوط حکمت عملی کی نشاندہی کرتی ہے. پاکستان کی کاربن مارکیٹ پالیسی ماحولیاتی تحفظ، اقتصادی ترقی اور ہم آہنگی کو فروغ دیتی ہے. FC بلوچستان نارتھ کی انسداد اسمگلنگ کی بڑی کارروائی. اسمگلرز خفیہ راستوں سے 19 گاڑیوں میں اسمگل شدہ اشیاء لے جا رہے تھے. اشیاء میں کپڑا، سگریٹس، ملک پاؤڈر، ٹائرز، کمبل شامل ہیں. اشیاء میں کوکنگ آئل، چائنا سالٹ اور دیگر اشیاء بھی شامل تھیں. FC کی جانب سے بروقت کارروائی عمل میں لائی گئی. اسمگلنگ کی کوشش کو ناکام بنا دیا گیا. ضبط شدہ اشیاء کی مالیت 320 ملین روپے سے زائد ہے. ضبط شدہ اشیاء کو ضروری کارروائی کے بعد کسٹمز حکام کے حوالے کر دیا گیا. جنوبی افریقہ کے خلاف سیریز کے لیے قومی T20 اسکواڈ نے تیاریاں شروع کر دی ہیں. ڈربن میں 3 گھنٹے کا پہلا پریکٹس سیشن کیا. کپتان محمد رضوان، بابر اعظم اور شاہین آفریدی نے بھی حصہ لیا. بلے بازوں نے پاور ہٹنگ کی مشقیں کی. بولرز نے لائن لینتھ اور فیلڈرز نے سلپ کیچنگ پر خصوصی توجہ دی. پاک جنوبی افریقہ پہلا T20 منگل کو ڈربن میں کھیلا جائے گا. چیمپئنز T20 کپ کے تیسرے میچ میں پینتھرز نے ڈالفنز کو شکست دے دی. راولپنڈی میں پینتھرز نے 161 رنز کا ہدف آسانی سے 2 وکٹ پر حاصل کیا. عمر صدیق نے 78 اور کپتان حیدر علی نے 46 رنز کی جارحانہ اننگز کھیلی. ایونٹ میں آج اسٹیلینز کا مقابلہ لائنز اور ڈالفنز کا مارخوش سے ہوگا. تمام میچ اے اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں. مہم جو لڑکی کی باکس آفس پر راج برقرار. ہالی ووڈ کی اینیمیٹڈ میوزیکل فلم موانا 2 ریلیز کے دوسرے ہفتے بھی کھڑکی توڑ کمائی کے ساتھ سر فہرست رہی. فلم $52 ملین کما کر نارتھ امریکن باکس آفس پر سب سے آگے رہی. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.